बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। फिर प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें। ऑप्शन होगा ऑल का, उसे ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा और तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। फिर 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। मुल्क में हालिया दहशतगर्दी की लहर और जो वाक़यात पिछले 24 घंटों में हुए, कितना जानी नुकसान हुआ, हदफ क्या था और पाकिस्तान की फोर्सेस ने कितने लोगों को न्यूट्रलाइज किया है, इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर पार्लिमानी कमेटी के इजलास की ये कहानी है और ये तलब कर लिया गया है मंगल को, और पाकिस्तान में तमाम पार्लिमानी जमातों को ब्रीफ किया जाएगा दहशतगर्दी की इस नई लहर के हवाले से और इस वक्त जो इन तमाम दहशतगर्दों के खिलाफ पूरे मुल्क में कार्रवाइयाँ जारी हैं। और व्यूअर्स, पाकिस्तान में आज एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस अली अमीन गंडापुर की तरफ से की गई, जिसमें उन्होंने इदारे पर खुलकर तनकीद की है। पाकिस्तान के मौजूदा हालात का जिम्मेदार कौन है, इसका भी एक जायज़ा रखेंगे आपके सामने। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया, जिसको कंट्रोल करना चाहती है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की हुकूमत, इस हवाले से एक जेटी बनाई गई है और इस जेटी में अब कौन कौन पेश होने जा रहा है, इसका भी हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर, और व्यूअर्स ये होना ही था। पिछले 3 वर्षों को अगर आप उठाकर देखें तो हमारी अफगानिस्तान के हवाले से कोई पॉलिसी नहीं है। हमने अपनी सारी तवज्जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को माइनस करने पर लगा दी। पिछले 3 वर्षों को अगर आप उठाकर देखें तो ये मौजूदा टोला या पीडीएम का टोला या फिर इनकी इत्तेहादी या फिर इस पूरी हुकूमत को प्यार करने वाली पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को रास्ते से हटाने में लगी रही और उसकी सियासत को ख़त्म करने में लगी रही। जहां पर हमें लोगों को अंगेज करना था, जहां पर हमें दहशतगर्दी को रोकना था, हमें अफगानिस्तान से बात करनी थी, तालिबान से मुज़ाकरात करने थे, हमने ऐसा कुछ नहीं किया। हमारी संजीदगी का ये आलम है कि अफगानिस्तान में हमने कोई एक सिंगल डेलीगेशन हमने नहीं भेजा। हमारा फॉरेन मिनिस्टर क्या कर रहा है, हमारे ये जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब जो अभी ताज़ा हुकूमत में आए और इन्होंने भी आने के बाद अफगानिस्तान का दौरा नहीं किया, तो फिर बात किससे होगी? अगर वो अफगानिस्तान जहां पर हम अमेरिका के साथ पाकिस्तान बैठता है और तालिबान के साथ मुज़ाकरात के लिए अपना किरदार अदा करता है, जब आग हमारे घर में लगी हुई है, वहां पर हम क्यों अपना किरदार अदा करने में नाकाम रहे? और ये सिर्फ 1, 2, 3 महीने की बात नहीं है, मैं पिछले 3 सालों की बात कर रहा हूं। अब व्यूअर्स, फैसला ये हुआ कि पहले पाकिस्तान में सियासी जमातों को एतमाद में लिया जाए, लेकिन करना आपने सर वही है जो आपके दिल में आ गया है और आप अपनी इन्हीं पॉलिसीज के ऊपर चलेंगे। और जब ये आग हमारे घरों तक पहुंच चुकी है तो आपने फैसला कर लिया कि पार्लियामान को ब्रीफ करें, ताकि कल को कोई हमें ये ताना ना दे और जिम्मेदार ना ठहराए कि हमें बताया नहीं गया। इसलिए आप हुज्जत पूरी कर रहे हैं, लेकिन जिम्मेदारी आपकी बनती थी और ये आप ही के फैसले हैं कि आज पाकिस्तान जहां पर खड़ा हुआ है। वो ऐवान जो पाकिस्तान के लोगों की नुमाइंदगी नहीं करता, वो इनके फैसले कैसे कर सकेगा? हमने इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की बात की, इकोनॉमिक सिक्योरिटी की बात की, तो भाईजान मसला यहाँ पर ये है कि जो लोग हमारे मईशत के फैसले कर रहे हैं, इनका पाकिस्तान की आवाम से कोई ताल्लुक नहीं है। ऐसे बाबू लोग आते हैं ब्रीफ केस उठाकर पाकिस्तान के हवाले से फैसले करते हैं, क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान की आवाम की अदालत में नहीं जाना या फिर अगले इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेना, तो इनको फ़र्क नहीं पड़ता। ये सिर्फ बड़े साहब के कहने पर फैसले करते हैं और पाकिस्तान के अंदर यही हो रहा है। तो वो पार्लियामान जो हमारी नुमाइंदगी नहीं करता, जहां पर लोग सिर्फ अपने मफादात के लिए इकट्ठे हुए, ये मुल्क जल रहा है। और आसिफ अली जरदारी की जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ बैठकर ये फैसला कर रही है कि हमें पंजाब में हिस्सा क्यों नहीं देते। पाकिस्तान की आवाम को कब हिस्सा मिलेगा, ये फैसला कौन करेगा? मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब से ना किसी ने ये सवाल किया कि पार्लियामान का जी इजलास बुला लिया गया, अच्छी बात है, तमाम सियासी जमातें बैठेंगी और फैसला होगा। तो उन्होंने कहा जी कि जहां पार्लियामान की हैसियत पर ही सवाल हो, इन कैमरा इजलास की क्या हैसियत है? मसाइल गंभीर ज़रूर हैं पर नाकाबिले हल नहीं, और अगर हम हल निकालने में संजीदा हैं तो सही समत में पहला कदम इख्तियार करें। अवाम के नुमाइंदा लोगों को आपको ये हक देना चाहिए और इस भानमती के कुंबे को कौन तस्लीम करता है? और ये हुकूमत पाकिस्तान की हकीकी नुमाइंदगी नहीं करती। हमने मुल्क के अंदर सरमायाकारी लाने के लिए भाषण दिए, सरमायाकारी तो सरकार बहुत दूर की बात है, हम नहीं ला सके। हाँ, दहशतगर्दी को
ہم نے پاکستان کا راستہ ضرور دکھا دیا ہے. ہماری یہ پالیسیز کا نتیجہ ہے. ہم نے پچھلے 3 برسوں میں جس محاذ پر انگیج کرنا تھا ان تمام لوگوں کو جہاں سے یہ دہشت گردی ہوتی ہے، ہم ان کو انگیج نہیں کر سکے اور ہم صرف عمران خان کے پیچھے لگے رہے، اور آج پورا ملک اس کی قیمت آپ کو ادا کرتا ہوا نظر آئے گا. کوئٹہ میں حالات قابو سے باہر ہو گئے ہیں. انفارچونیٹ انسیڈنٹس ہیں جی. معروف عالم دین مفتی عبدالباقی نورزئی کو کوئٹہ ایئرپورٹ روڈ پر شہید کر دیا گیا ہے. انہیں کوئٹہ میں ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا اور ان کا تعلق جمعیت علماء اسلام سے تھا. اس سے پہلے کل مفتی منیر شاکر کو پشاور میں نشانہ بنایا گیا، اور جو وہ کلیم کر رہے ہیں نا ان کے بیٹے، وہ بہت ہی خطرناک کلیم ہے. آپ دیکھیں کہ یہ اعتماد لوگوں کا آپ سے اٹھ گیا. جب آپ اپنے لوگوں سے بات نہیں کرتے، انہیں طرح طرح کے نام دیں، دہشت گردی کا ایک برانڈ ان کے ساتھ آپ اٹیچ کر دیں، تو پھر سر حالات ایسے ہی ہوتے ہیں. فضل الرحمان صاحب نے بھی جی کچھ باتیں کہی ہیں، انہیں بھی تھریٹ الرٹ جو ہیں وہ مل رہے ہیں. اس سے پہلے بھی ان کے اوپر حملے ہو چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ پاکستان کے حالات کو جی ٹھیک کر دے، ہماری دعا ہے، اور دہشت گردوں کو اس سرزمین سے ہمیشہ کے لیے نکال دے. وزیرستان میں جی کرفیو نافذ ہو گیا ہے خیبر پختونخوا کے علاقے، اور جنوبی وزیرستان کے مختلف علاقوں میں سیکورٹی فورسز کی نقل و حرکت کے باعث جزوی طور پر کرفیو نافذ کرنے کا یہ فیصلہ کیا گیا ہے، اور ڈپٹی کمشنر کی طرف سے یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا. تورخم بارڈر جی تاحال بند ہے، اور پاک افغان تورخم سرحد 23 روز سے بند ہے، جس سے دونوں ممالک کے مابین تجارت بھی رکی ہوئی ہے. دو طرفہ تجارت بند ہونے سے دونوں ملکوں کو اب تک مجموعی طور پر $66 ملین کا نقصان ہو چکا ہے. کسٹم حکام کے مطابق افغانستان سے یومیہ اوسطاً $1.6 ملین کی امپورٹ، جبکہ $1.4 ملین کی ایکسپورٹ کی جاتی ہے، جو تورخم بارڈر گزرگاہ بند ہونے کی وجہ سے رک گئی ہے. تو یہ پاکستان کے اندر سر حالات ہیں. اب یہ جو خیبر پختونخوا تھریٹ الرٹ جی جاری ہوا ہے، اور اس الرٹ کے مطابق خیبر پختونخوا میں بڑھتی ہوئی بدامنی کے پیش نظر انٹیلیجنس بیورو IB کے عملے کے لیے تھریٹ ایڈوائزری جاری کر دی گئی. عملے کو اپنا نقل و حرکت محدود کرنے، شناخت چھپانے اور سرکاری گاڑیوں کے استعمال سے پرہیز کی تلقین کی گئی ہے. تو سر یہ وقت آ گیا ہے، اور ہمارا جو ملک کا وزیر اعظم ہے وہ کہتا ہے کہ عمران خان اور جو ایک سیاسی ٹولہ ہے، دیکھیں پاکستان کے ساتھ دشمنی کر رہا ہے. بھائی جان 3 برسوں سے حکومت آپ کی ہے، پالیسیز آپ کی ہیں. عمران خان کو صرف 3 برس ملے اور وہ بھی حکومت نہیں کر سکا. وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے جو کچھ اس ملک کے ساتھ کیا، یہ تمام تحفے ان کے دیے ہوئے ہیں جو آج پاکستان میں بچہ بچہ اس کی قیمت ادا کر رہا ہے. آج ایک بڑی اہم پریس کانفرنس ہوئی ہے، علی امین گنڈا پور نے جو اس میں باتیں کی ہیں، اسٹیبلشمنٹ پر کھل کر تنقید کی ہے. میں آپ کے ساتھ وہ 1 by 1 شیئر کر دیتا ہوں. لیکن ویورز اس سے پہلے جو اعداد و شمار اس وقت ہمارے سامنے ہیں وہ بڑے کرٹیکل لیول پر ہیں. خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع پشاور، بنوں، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک اور جنوبی وزیرستان محمد ایجنسی خیبر میں پولیس تھانوں، سیاسی اور مذہبی شخصیات پر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران درجنوں حملے ہو چکے ہیں. پولیس کے مطابق دہشت گرد حملوں میں پولیس کے 4 اہلکار شہید، جبکہ 3 زخمی ہوئے، اور جوابی حملوں میں 4 دہشت گرد مارے گئے. اچھا، اب یہ تو وہ فگرز ہیں نا جو ہمیں بتائی جاتی ہیں، لیکن دوسری طرف یہ فگرز بہت زیادہ ہیں. جو ان کے اپنے سورسز ہیں یا پھر مقامی لوگ جن سے اگر آپ بات کریں تو وہ یہ بطاتے ہیں، خاص طور پہ کوئٹہ میں میری جن لوگوں سے بات ہو رہی ہے مسلسل، جو وہاں پہ انڈیپینڈنٹ صحافی ہیں، وہ یہ بتاتے ہیں کہ جناب یہ نمبرز بہت زیادہ ہیں، اور ہمیں خاص طور پہ تاکید کی گئی کہ آپ نے کسی صورت بھی یہ جو نمبرز ہیں وہ ہم سے پوچھے بغیر شیئر نہیں کرنے. ٹھیک ہے، ہماری اسٹریٹجی ہے، اس پہ کوئی کنٹروورسی نہیں ہے. نمبر 2، لوگوں کو انٹرویوز کی اجازت نہیں ہے. آپ نے دیکھ لیا نا کہ وہ ڈرائیور جو تھا اس کو انٹرویو کی اجازت نہیں ملی کہ وہ بتا سکے کہ وہاں پر کیا ہوا، کیونکہ وہ زندہ بچ کر وہاں سے نکل کر آیا ہے اور اسے ریسکیو کیا گیا. تو وہ آپ کو اصل کہانی بتا سکتا ہے، لیکن اسے بولنے کی اجازت نہیں ہے. فار دی آبویس ریزن یہ بھی ہم سمجھ سکتے ہیں آپ کی اسٹریٹجی ہے، بالکل غلط نہیں ہے. لیکن حکومت کیا کر رہی ہے؟ حکومت پولو میچ دیکھ رہی ہے. ہمارا صدر کیا کر رہا ہے؟ جو کمانڈر ان چیف ہے پاکستان کی افواج کا، وہ پولو میچ دیکھ رہا ہے اور اس میں مگن ہے. اور پھر دوسری طرف ایک JIT بنائی گئی ہے سوشل میڈیا کے حوالے سے، اس میں کچھ لوگوں نے پیش ہونے نوٹیفیکیشن جاری کر دی گئی ہیں تحریک انصاف کے. تو ہماری پرائیورٹیز یہ رہ گئی ہیں. حامد رضا صاحب کی گفتگو سنیں، وہ کیا کہتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ دہشت گرد ملک میں آگ اور خون کی ہولی کھیلنے میں مصروف ہے، اور ریاست PTI کے سوشل میڈیا کے بچوں کو اغوا کرنے میں مصروف ہے. اور میں ان واقعات کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. خدا کا خوف کریں اور پاکستان کو بچانے کی فکر کریں. تو ہماری پرائیورٹیز ہی نہیں ہیں. ہم سمجھتے یہ ہیں کہ جو ہمارے سے زیادہ پاپولر ہے، مقبول ہے، اس کا راستہ ہم نے کیسے روکنا ہے. سر اس وقت تو دہشت گردی
कैसे रोकनी है, ये इस तमाम लोगों को सोचने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं जी अली अमीन गंडापुर। उनकी गुफ्तगू बहुत ही आज इम्पॉर्टेंट थी और उन्होंने आज क्या बातें कही हैं खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से और इस पूरी सिचुएशन का असल जिम्मेदार कौन है। अली अमीन गंडापुर ये कहते हैं कि जब हुकूमत संभाली तो सूबे में मुलाजमीन के लिए 15 दिन की भी तनख्वाहें नहीं थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान के विजन पर अमल दरामद के बाद सूबा 169 अरब रुपए सरप्लस में चला गया है, यानी आज हमारे पास 3 माह की तनख्वाहें मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत संभाली तो 762 अरब रुपए का मकरूज था। आज अल्हम्दुलिल्लाह 1 रुपया कर्ज भी नहीं और 50 अरब कर्जा वापस कर चुके। जो डेट फंड है इसमें 30 अरब जमा करवा दिए, 50 अरब तक ले जा रहे हैं। कल 150 अरब रुपए इस फंड में डालेंगे जिससे खैबर पख्तूनख्वा खुददार और खुद मुख्तार होगा। जो पैसा हमने जनरेट किया वो टैक्स लगाकर नहीं बल्कि वो पैसा इस निज़ाम में मौजूद था जो किसी और की जेब में जा रहा था और हम इस पैसे को वापस हुकूमत के पास लाए। खैबर पख्तूनख्वा की कारकर्दगी पर मनाजरे के लिए मैं तैयार हूँ, क्योंकि बार बार पंजाब से ये आवाज़ आती है ना अपनी कारकर्दगी ठीक करो। भाई पहले अपने आप को ठीक करो, कारकर्दगी तो बहुत दूर की बात है। पहले अपनी जमहूरियत को ठीक करो, पहले अपने कॉल ऑफ फेल को ठीक करो, पहले अपनी सियासत के अंदाज को ठीक करो, पहले अपनी आपको पाकिस्तान की आवाम के साथ कनेक्ट करो, फिर ये मुनाजरे करना। ये जो पाकिस्तान मुस्लिम नून है या फिर बाकी जमातें, इनके पल्ले कुछ नहीं है कि वो अली अमीन गंडापुर की कारकर्दगी को किसी तरह भी चैलेंज कर सके। मैंने मुजम्मिल असलम का एक इंटरव्यू किया और व्हाट अ वंडरफुल जेंटलमैन ही इज़, और उन्होंने जिस अंदाज में अली अमीन गंडापुर के विजन, क्योंकि खान साहब का विजन है ना, आप अली अमीन गंडापुर को ठीक है क्रेडिट दें, ग्राउंड पे इस वक्त वो मौजूद है, लेकिन ये असल में विजन इमरान खान का है। और इमरान खान ने पिछले जो 8-10 वर्षों में केपी के जो हालात तब्दील किए उसमें इमरान खान का विजन था कि आज आप तसल्ली से बैठकर इकॉनमी को भी ठीक कर रहे हैं, जिन लोगों को आपने सिस्टम में लेकर आए वो आपकी बेहतरीन रहनुमाई कर रहे हैं, और क्रेडिट जो है वो मुजम्मिल असलम और बाकी लोगों को जाता है। अली अमीन गंडापुर ये भी कहते हैं कि मैं बरमला कहता हूं कि हालात की खराबी के जिम्मेदार पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत और इदारे हैं, यानी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इसकी जिम्मेदार है। अगर पिछले 3 वर्षों में पाकिस्तान संजीदगी के साथ एंगेज करता अफगानिस्तान को तो शायद आज हालात हमारे ऐसे ना होते। एक जो उन्होंने जुमला कहा ना कि जो लोग, ये गौर से सुनिएगा, और ये पाकिस्तान में शायद लोग बात करते हुए डरते हैं, लेकिन ये बात अली अमीन गंडापुर ने कही है और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की आंखों में आंखें डालकर ये बात कही। वही कहते हैं कि रियासत ने एक पार्टी को ख़त्म करने पर फोकस किया तो उनका अपना काम रह गया और दहशतगर्दी इस मुल्क के अंदर शुरू हो गई। वैसे ये बातें पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर तो आपको मिलेंगी, लेकिन नेशनल मीडिया पर रिपोर्ट नहीं हुई, लेकिन ये बातें वहाँ पर हुई हैं। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को ना रिकॉर्ड करने के बाद टेलीविजन चैनल ने उसके पीसेस निकाल कर अपनी मर्जी के वो टेलीविजन के ऊपर चलाएं, असल प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं चलाई गई। वही कहते हैं कि रियासत ने एक पार्टी को खत्म करने पर फोकस किया तो उनका अपना काम रह गया और दहशतगर्दी मुल्क के अंदर शुरू हो गई। मैं बेल्जियम में जजीरा भी ले लेता हूं, हमारे तमाम जिम्मेदारान अमेरिका यूके की नेशनैलिटी के लिए तल मिला रहे हैं, लेकिन अगर कोई अफगानी पाकिस्तान की नेशनैलिटी लेना चाहता है तो हम नहीं उसे लेने देते। क्या अफगानिस्तान मुल्क नहीं है? हमने उन्हें पॉलिसी से आपस में नफरत बढ़ा दी, और अफगानियों को इस तरह कैसे बॉर्डर के उस तरफ फेंका जा सकता है? अगर अफगानी पाकिस्तान की नेशनैलिटी लेना चाहते हैं तो दे दें। मेरा आर्मी फैमिली बैकग्राउंड है, मेरा दोस्त भी आर्मी में है। एक जाली FIR सामने आई, मैंने उससे कहा कि समझ से बाहर है कि अब कौन हुक्म जारी कर रहा है, कौन ऐसे इकदामात हमारे खिलाफ करवा रहा है। देखें, पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट तो बहुत कुछ करवाती है, लेकिन एक बात आप याद रखिएगा, और अली अमीन गंडापुर की इस हैरानगी का जवाब है ये कि हुकूमत ने उनकी नफरत को या फिर उनके इकदामात को अपनी ताकत के तौर पर भी इस्तेमाल किया है। यानी अगर बहुत सारे ऐसे इकदामात हैं जो अगर इस्टेब्लिशमेंट नहीं भी कहती ना, ये लोग आपको करते हुए नजर आएंगे। मिसाल के तौर पर 9 मई का बयानिया हर चीज़ में घसीटते हैं। जाफर एक्सप्रेस के ऊपर हमला हुआ, वहाँ पर 9 मई के बयानी की असल क्या ज़रूरत थी? वो बयानिया, वो हकायक जो आप अदालत में पेश नहीं कर सके या साबित नहीं कर सके, आपने जाफर एक्सप्रेस के साथ भी अटैच कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सर ये दहशतगर्दी नहीं की, जिन लोगों ने की है उसके जिम्मेदार आप लोग हैं, आपकी पॉलिसीज़ हैं, और पिछले 3 वर्षों में आपको अपनी पॉलिसी को रिविजिट करना चाहिए था। अली अमीन ये भी कहते हैं कि जब भी कोई वाकया होता है तो हमें फ़ोन करके कहा जाता है कि बयान दे दें, ये हालात आ गए कि फ़ोन करके बयान जारी करवाए जा रहे हैं। तो ये अनफॉर्चुनेट है, हमारी पॉलिसीज़ को रिविजिट करने की बात है।
جب میں نے ان کو مذاکرات کا کہا امن و امان کے لیے تو انہوں نے میرے پر تنقید شروع کر دی، اور پھر کئی ماہ بعد انہوں نے کہا کہ چلیں جی آپ مذاکرات کر لیں۔ میں نے ایک کمیٹی بنا دی اور ان کو آن بورڈ لے کر کمیٹی بنائی، پھر میری کمیٹی نے سفارشات بھیجی۔ اب 3 ماہ گزر چکے، ان پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ آپ کو یاد ہوگا نا کہ انہوں نے ایک جرگہ بلایا اور پھر بات کرنے کے لیے خود بھی گئے تھے، اس جرگے سے انہوں نے خطاب بھی کیا، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ صرف ٹائم بائی کرنے کے لیے آپ یہ کمیٹیز بناتے ہیں، اصل آپ کا ایجنڈا کچھ اور ہوتا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ کتنی دفعہ آپ ٹائم بائی کریں گے، جب وقت ختم ہو جائے گا تو پھر آپ کے پاس کیا پالیسی ہے؟ تو پالیسیز کو ریوزٹ کریں۔ علی امین گنڈا پور نے جی ایک تو 321 ملین خرچ کرنے کی انہوں نے بات کی ہے، گاڑیوں کو بلٹ پروف بنایا جا رہا ہے، 105 کے قریب 4000 SMGs حاصل کی گئی ہیں، اور دہشت گردی سے متاثرہ علاقوں میں 2423 اہلکار بھرتی کیے گئے ہیں، اور یہ پاکستان کی جی اوبیسلی حکمت عملی ہے، کے پی کی خاص طور پہ جہاں پہ دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے۔ میں بھی آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جی کیسز کچھ ایسے ہیں جس میں اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ اب ایکٹیو ہو گیا ہے، اور اس نے عمران خان سے ملاقاتوں کی جتنی بھی درخواستیں تھیں ان کو یکجا کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک لارجر بینچ بنانے کی استدعا کر دی ہے۔ اب یہ کریں گے کیا؟ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک بینچ اپنی مرضی کا بنوا کر یہ راستہ بھی عمران خان کا روکیں گے، اور راستہ انہوں نے کیا روکنا ہے؟ کیونکہ بار بار درخواستیں جاتی ہیں SOPs کے حوالے سے، کیا طے کیے گئے ہائی کورٹ کی طرف سے، اب ان کو ریویزٹ کیا جائے گا، اور جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے بینچ میں سماعت کے لیے اسے مقرر کر لیا ہے، اور عمران خان ملاقاتوں کے SOPs انٹرا کورٹ اپیل میں طے ہو چکے۔ اب ملاقاتوں کی درخواستیں مختلف بینچز میں سماعت کے لیے مقرر ہیں، انہیں یکجا کر کے ایک لارجر بینچ جو ہے وہ بنانے جا رہے ہیں۔ میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور مولانا طارق جمیل صاحب کا ایک انٹرویو ہے، ارشاد بھٹی صاحب نے جی اس سے پہلے انجینئر صاحب کا انٹرویو کیا، محمد علی مرزا انجینئر کا، اور پھر مولانا طارق جمیل صاحب کا۔ مولانا طارق جمیل صاحب وہ شخصیت ہیں جو عمران خان سے بالکل اٹیچ تھی، اور کروڑوں کی تعداد میں لوگ ان کو سنتے ہیں، اور ان کی اوبیسلی ایک اپنی خاص اہمیت ہے، اور جس طرح سے انہوں نے دین کو آسان کیا عام آدمی کے لیے، اور جس طرح وہ ریلیٹ کرتے ہیں اوبیسلی لوگ انہیں فالو کرتے ہیں، ان کی اپنی اہمیت ہے۔ لیکن خواجہ آصف صاحب نے ان کے اوپر بھی تنقید کی ہے، یعنی خواجہ آصف صاحب کوئی ایسا موقع جانے نہیں دیتے، جو شخص عمران خان کی بات کرتا ہے آپ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی تنقید ضرور کریں گے۔ مولانا طارق جمیل صاحب یہ کہتے ہیں کہ ظالم مظلوم کی کہانی بہت پرانی ہے، لیکن آخر میں شکست ظالم اور ظلم کو ہوتی ہے جبکہ مظلوم ابھر کر آگے آتا ہے۔ مولانا طارق جمیل نے ہلاکو خان، چنگیز خان اور شمر کے مظالم کا حوالہ دے کر ظالموں کو پیغام دیا، اور پاکستان میں ظالم کون ہے یہ بھی مولانا طارق جمیل صاحب نے بتایا۔ عدت کیس کے حوالے سے کہا کہ آج 1446 ہجری ہے، آج تک عدت کیس نہیں بنا، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے۔ عدت کیس میں سب سے بڑی گواہی عورت کی ہوتی ہے۔ عمران خان پر کوئی ایک کیس سچا بتا دیں، صرف اس کو جیل میں رکھنے کے لیے ہے یہ سب کچھ کیا گیا۔ عمران خان اپنی پوری جائیداد شوہر خانم کے نام کر چکے، کیا وہ ایک گھڑی پر بک جائے گا؟ خود سوچیں۔ خواجہ آصف صاحب نے جی اس کا رد عمل دیا، میں زیادہ بات نہیں کروں گا، اور ایسے لوگوں کی بات کم سے کم کرنی چاہیے۔ خواجہ آصف یہ کہتے ہیں جی کہ میں نے اس مولانا کو پہلی دفعہ 6 اکتوبر 1999 کو کابینہ کی میٹنگ میں بیان دیتے ہوئے دیکھا۔ میں نے اس وقت کہا تھا کہ عالم نہیں ہے، قصہ خواں ہے، اس کی گفتگو کا علم اور دین سے کوئی تعلق نہیں۔ پرانے زمانے سے گاؤں اور شہر کے گلی کوچوں میں پیشہ ور قصہ خواں ہوتے تھے جو محفلوں میں کہانیاں سناتے، اور ساری ان کی اپنی ذہن کی اختراع ہوتی۔ یہ ہمارے معاشرے کی خاص ذات سے تعلق رکھتے ہیں، اور لوگ ان کی کہانیاں بڑے انہماک سے سنتے ہیں۔ سر آپ نے بھی بڑی کہانیاں سنائی ہیں، میں آگے نہیں آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں گا انہوں نے جو باتیں کہی ہیں۔ آپ کتنے بڑے کہانی باز ہیں یہ بھی بتائیں، کہ جنرل باجوہ کے سسر آئے، انہوں نے کہا کہ دسو کی کرنا ہے، گارنٹی کون دے گا؟ تو بھائی تسی بھی کہانیاں سنا دے رہے ہو، کہانی یہ اس کہانیاں جو ہے نا پوری قوم کو سنا رہے ہیں۔ یہ کہانی باز یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا۔ یہ جو باتیں کرتے ہیں نا کہ یہ ان کی اپنی ذہن کی اختراع ہے، آپ کے ذہن کی اختراع کیا ہے؟ آپ نے پاکستان یعنی خواجہ آصف کی اگر جمہوریت کے اندر ان کو ماپ تول کر دیکھا جائے تو یہ کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں؟ یہ آپ کو گیٹ نمبر 4 میں ہی نظر آئیں گے، اس سے زیادہ ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ I don't waste my time جی، میں اس شخص کے اوپر جس نے ایک ایسے شخص کے بارے میں بات کی، کتنے لوگ ہوں گے آپ ذرا سوچ کے دیکھیں جو مولانا طارق جمیل کی گفتگو سننے کے بعد اپنے آپ کو اسلام سے کنیکٹ کرتے ہیں۔
اپنے آپ کو نماز سے کنیکٹ کرتے ہیں، آپ اپنے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے کنیکٹ کرتے ہیں، تو بھائی جان وہ آپ سے بہت بہتر ہے. وہ اللہ اور اس کے دین کی بات کر رہا ہے. جیسے آپ کہانیاں کہہ رہے ہیں نا، خواجہ صاحب سیاست کریں، سیاست کے اندر یہ جو آپ نے فصیلیں بنا لی ہیں نا نفرت کی، یہ آپ کے اوپر ہی ایک دن گریں گی، یاد رکھیے گا. جی ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے. اللہ نے